बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब, स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर साहब, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब, मुअज़्ज़ज़ अरकान पार्लिमान, मेहमानान गिरामी, ख्वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। मैं तीसरे पार्लिमानी साल की तकमील और चौथे साल के आगाज़ पर तमाम मुअज़्ज़ज़ अरकान पार्लिमान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआगो हूँ कि पाकिस्तान में जमहूरी अक़दार और एक दूसरे की बर्दाश्त की रिवायात फ़रोग़ पाएँ। ख्वातीन व हज़रात, मेरी आज की ये गुफ्तगू पाकिस्तान के हाल और मुस्तक़बिल के हवाले से है, क्योंकि मेरा मुल्क एक नई और मस्बत सिमत की जानिब गामज़न है। गुज़िश्ता 3 सालों में हमारे मुल्क और कौम में बहुत सी मस्बत तब्दीलियाँ आई हैं और मेरी आज की ये तकरीर इन तब्दीलियों और कामयाबियों का अहाता करने की कोशिश होगी। मैं इंशाअल्लाह इस बात का भी जिक्र करूँगा कि हम पिछली दहाइयों में तरबियत की किन मराहिल से गुजरे और इसके नतीजे में हमने कौन कौन सी ताकतें और सलाहियतें हमारे अंदर पैदा हुई, जिनकी बदौलत हम इंशाअल्लाह एक चमकते दमकते और उभरते हुए पाकिस्तान की मंजिल को पालेंगे। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, सबसे पहले मईशत पर गुफ्तगू हो जाए और आप जानते हैं कि कोरोना के मनफी असरात की सबब दुनिया की तमाम मईशतें सुकड़ने लगीं, मगर अल्लाह ताला के फजल व करम से और हुकूमत की अच्छी पॉलिसियों की बदौलत पाकिस्तान की माशी कारकर्दगी दीगर ममालिक के मुकाबले में बहुत बेहतर रही और पाकिस्तानी की शरह नमू 3.94% रही। मैं ज़्यादा तफसील में जाने से गुरेज करूँगा, क्योंकि पिछले दिनों बजट सेशन के दौरान हुकूमत ने ख़ास तौर पर और वज़ीर आज़म इमरान खान ने माशी कामयाबियों पर तफसीली रोशनी डाली है, मगर मैं चीदा कामयाबियों का जो जिक्र करना ज़रूरी समझता हूँ यहाँ पर, इसके बावजूद कि आप शोर मचाएं, हकीकत तस्लीम करनी पड़ेगी। माली साल 2021 के दौरान पाकिस्तान की बरामदात गुज़िश्ता साल से जो 23.7 अरब से बढ़कर इस साल 25.3 अरब डॉलर तक पहुंच गई। तरसीलात ज़र 19.4 अरब डॉलर के रिकॉर्ड सतह तक पहुंच गए। पिछले साल की निस्बत से तकरीबन 6 अरब डॉलर ज़्यादा है और इस साल के शुरू के 2 महीनों में मज़ीद 10% इसमें इजाफा हुआ है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ने माजी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ डाले और एशिया की बेहतरीन और दुनिया की चौथी बेहतरीन कारकर्दगी का एजाज़ हासिल किया। मई 2021 में एक सेशन में रिकॉर्ड तोड़ 2.21 अरब के हसीस की खरीद और फरोख्त हो गई। हुकूमत की इक़दामात की बदौलत 2 साल कबल आलमी बैंक ने ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस में 28 दर्जे बेहतरी का ऐलान किया था और मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि इस साल ओवरसीज चैम्बर ऑफ इन्वेस्टर्स एंड कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के हालिया सर्वे के मुताबिक समंदर पार सरमायाकारों का पाकिस्तानी मईशत और हुकूमत की माशी पॉलिसियों पर एतमाद यानी बिजनेस कॉन्फिडेंस इंडेक्स तकरीबन 60% बढ़ा है। FBR ने साल 2021 में टैक्स वसूलियों की मदद में
4,732 अरब रुपए इकट्ठे किए, जो कि पिछले साल की निस्बत से तकरीबन 18% ज़्यादा हैं। इसी तरह मौजूदा माली साल के 2 महीनों में हदफ से 160 अरब रुपए ज़्यादा इकट्ठा किए गए हैं। अब ज़रा सुने, अवाम की इतनी बड़ी तादाद में टैक्स जमा कराना और तरसीलात ज़र भेजना हुकूमती पॉलिसियों पर मुकम्मल एतमाद की अक्कासी करता है। मैं मुबारकबाद देता हूं हुकूमत को कि FATF के मैदान में बड़ी तनदही से काम करके सारे एतराज़ात के हल के लिए कवानीन और प्रोसीजर बना लिए गए और लागू भी कर दिए गए। अवाम और बिलखुसूस कमज़ोर तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को हुकूमत ने एक बहुत बड़ा कंस्ट्रक्शन पैकेज दिया। मकान और छत की फराहमी के लिए नया पाकिस्तान प्रोग्राम का आगाज़ किया। जो चलेगी वो ये कि इस हुकूमत के तामीराती शोबे को 36 अरब की सब्सिडी देने के अलावा इस हुकूमत ने मुख्तलिफ टैक्सों की मद से अवाम को अपने मकान की तामीर के लिए आसान शराइत पर कर्ज की फराहमी की है। सब्र करेंगे, सुनेंगे। अवाम को बात समझ आ गई है, यहाँ भी लोगों को समझ आनी चाहिए। नतीजतन पाकिस्तान के बैंकिंग सेक्टर का हाउसिंग एंड कंस्ट्रक्शन फाइनेंस पोर्टफोलियो 260 अरब रुपए की हद उबूर कर चुका। हुकूमत के ऐलान करदा तामीराती पैकेज में अब तक 447 अरब की मालियत के 1252 मंसूबों की रजिस्ट्रेशन हुई है। हुकूमत के इन इक़दामात की बदौलत न सिर्फ माशी सरगर्मियों में तेजी आई है, बल्कि 70 के करीब डाउनस्ट्रीम इंडस्ट्रीज जैसा कि स्टील, सीमेंट, रंग और रोगन, इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री, इसमें लोगों के रोजगार के मौके भी शामिल हुए हैं। तामीराती शोबे में तारीखी तरक्की का सेहरा वजीर आज़म पाकिस्तान के सर जाता है कि जिन्होंने अवाम के एहसास पर पाबंदी पॉलिसी बनाई, जिसके नतीजे में अल्लाह ताला ने भी हमें माशी कामयाबी से नवाजा। ज़राअत के शोबे में 2.77% की तरक्की हुई है और उसमें मजीद मेहनत की जरूरत है। हुकूमत के IT शोबे पर खुसूसी तवज्जो की वजह से IT बरामदात 2.12 अरब डॉलर तक पहुंच गई और गुज़िश्ता साल की निस्बत में इन बरामदात में 47% का इजाफा हुआ है। रजिस्टर करना पड़ेगा। पाकिस्तान में नौजवानों को तरबियत और रोजगार के मौके फराहम करने के लिए भी अमली इक़दामात किए जा रहे हैं। इनमें वज़ारत इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के तहत नौजवानों की ऑनलाइन तरबियत का प्रोग्राम डिजी स्किल्स काबिल ज़िक्र है। यह अमर काबिल तहसीन है कि अब तक 17 लाख नौजवानों को इस प्लेटफॉर्म के जरिए तरबियत दी जा चुकी है। कोई छोटा नंबर नहीं है, 17 लाख नौजवानों को, जिसमें अक्सरियत 18 साल से 29 साल की उम्र के नौजवान हैं। पाकिस्तान की फ्रीलांसर्स ने अब तक 20 करोड़ रुपए का डॉलर का ज़र मुबादला कमाया है। हुकूमत को इस बात का इदराक है कि दुनिया इस वक्त चौथे सनती इनकलाब से गुजर रही है, जो शोर शराबे से रोका नहीं जा सकता। और ये इनकलाब अब सिर्फ मादी तरक्की का इनकलाब नहीं, बल्कि एक फिक्री और जहनी इनकलाब है। माजी में अक़वाम ने कारखानों और इंडस्ट्रीज की मदद से तरक्की की है। ये तरक्की जिसे हम ईंट और गारे की तरक्की भी कहते हैं, जरूरी है, मगर ये वक्त लेती है।
اس کے مقابلے پر جدید ٹیکنالوجی صدر مملکت عارف الوی پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان درست سمت میں گامزن ہے اور اس وقت آذان کا وقت تو ہو گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ خطاب جاری تھا صدر مملکت عارف الوی کا۔ ان کا کہنا تھا کہ بہتر حکومتی پالیسیز کی بدولت معاشی کارکردگی دیگر ممالک کی نسبت بہتر ہے۔ پاکستان میں بہت سی مثبت تبدیلیاں آئی ہیں اور عوام اس چیز کو جان چکے ہیں۔ احساس پروگرام کے تحت غریبوں کی مدد کی گئی، آسان شرائط پر سستے گھر دیے جا رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی معیشت بہترین سمت کی طرف گامزن ہو چکی ہے، اور انہوں نے کہا کہ بہتر حکومتی پالیسیز کی بدولت معاشی کارکردگی دیگر ممالک کی نسبت بہتر ہے، اور یہ سارا کریڈٹ وزیر اعظم عمران خان کو جاتا ہے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے ماضی کے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ یہ بھی کہا گیا صدر مملکت عارف الوی کی جانب سے غیر ملکی سرمایہ کاروں کے اعتماد میں 60% اضافہ ہوا ہے۔ موجودہ مالی سال کے 2 ماہ میں ہدف سے زائد ریونیو اکٹھا کیا گیا۔ یہ بھی کہا گیا صدر مملکت عارف الوی کی جانب سے احساس پروگرام کے تحت غریبوں کی مدد کی گئی۔ خطاب کر رہے تھے صدر مملکت عارف الوی، اور انہوں نے کہا کہ آسان شرائط پر گھر بنانے کے لیے قرضے دیے جا رہے ہیں اور ملک کی معیشت درست سمت میں گامزن ہو چکی ہے۔ پاکستان میں بہت سی مثبت تبدیلیاں آ رہی ہیں اور عوام اس چیز کو سمجھ چکے ہیں، اور اس چیز کا سارا کریڈٹ وزیر اعظم عمران خان کو جاتا ہے۔ پاکستان کی معاشی کارکردگی بہت بہتر رہی ہے اس سال، اور آپ کو بتاتے چلے کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے ماضی کے تمام ریکارڈ بھی توڑ دیے ہیں۔ یہ بھی کہا گیا صدر مملکت عارف الوی کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ غیر ملکی سرمایہ کاروں کے اعتماد میں 60% اضافہ ہوا ہے۔ موجودہ مالی سال کے 2 ماہ میں ہدف سے زائد ریونیو بھی اکٹھا کیا گیا ہے، اور بہتر حکومتی پالیسیز کی بدولت معاشی کارکردگی دیگر ممالک کی نسبت بہتر ہے۔ عقل میں آ جائیں گی۔ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کر رہا تھا اور آئی ٹی کی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، کلاؤڈ کمپیوٹنگ، سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ، انٹرنیٹ آف تھنگز، نیٹ ورکنگ اور ڈیٹا انالیسس، اور یہ ایسی دیگر ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجیز کی مدد سے تیز رفتار ترقی کا امکان ہے۔ اور میں سائبر سیکیورٹی پر بھی توجہ مرکوز کرنا چاہتا ہوں۔ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ ذہانت کے اعتبار سے پاکستانی قوم اور پاکستانی نوجوان دنیا میں کسی قوم سے پیچھے نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے بڑے مساوات کے ساتھ ذہن سب کے لیے سب میں بانٹا ہے، اور میں سمجھتا یہ ہوں کہ ہمارا نوجوان اپنی ذہنی استعداد کو بروئے کار لا کر عصر حاضر کی سائبر ڈیفنس اور سیکیورٹی چیلنجز پر احسن طریقے سے قابو پانے میں مدد کرے گا۔ خواتین و حضرات، معزز پارلیمان، یہ تو تھے چند معیشت کے اشاریے، مگر اسی طرح حکومت کا انسانی وسائل کی ترقی کو اولین ترجیح دینا اور انسانی ہمدردی پر مبنی پالیسیوں کو اپنانا دوسری بڑی تبدیلی ہے اور کامیابی ہے۔ بدقسمتی سے ماضی میں ہیومن ڈیولپمنٹ کے شعبوں کو نظر انداز کیا گیا اور ہم نے اپنی توجہ صرف برک اینڈ مورٹر ڈیولپمنٹ پر ہی مرکوز کی۔ کرپشن کے ناسور اور ماضی کی غلط ترجیحات کی وجہ سے ہم نہ صرف ترقی سے محروم رہے بلکہ انسانی سماجی ترقی کے تمام اشاریوں یعنی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز کی میں بھی دنیا سے پیچھے رہ گئے۔ ٹیلنٹ کی قدر نہیں کی، میرٹ کی پرواہ نہیں کی، نتیجہ یہ ہوا کہ گورننس کمزور ہوا اور برین ڈرین کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ قومی سلامتی کا تصور اب صرف سرحدوں اور فوجی معاملات تک محدود نہیں ہے، بلکہ ماحول، خوراک، تعلیم، چھت اور صحت کے شعبے انسانی سلامتی کے جامع تصور کے تحت مرکزی حیثیت رکھتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا مکمل ادراک ہے کہ ایک نئے عظیم الشان پاکستان کا قیام
ایک تعلیم یافتہ، صحت مند اور ذمہ دار قوم کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ ہنرمند اور ذہین افراد اقوام کی ترقی کے لیے سب سے بڑا پلر ہیں۔ جیسا کہ علامہ اقبال نے فرمایا، سن لو، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، کہیں بات مثبت ہوگی کہیں منفی ہوگی، مگر ہر فرد ذمہ دار ہے۔ لہذا حکومت انسانی ہمدردی کی بنیاد پر معاشرے کے کمزور اور نادار افراد کی فلاح و بہبود کے لیے احساس پروگرام جیسے پاورٹی ایلیویشن، سماجی تحفظ کے مثالی منصوبوں کا قیام عمل میں لائی ہے۔ ذہنی و جسمانی کمزوری کے خاتمے کے لیے احساس نشو و نما، وسیلہ تعلیم، احساس کفالت، احساس اسکالرشپ، احساس ایمرجنسی کیش، احساس آمدن، احساس لنگر خانے اور احساس کوئی بھوکا نہ سوئے کے پروگراموں کی مدد سے مستحق اور غریب افراد کی معاشی اور سماجی تحفظ پر کام کر رہی ہے۔ لوٹ مار سے ہٹا کر انسانوں پر فوکس کیا گیا ہے، بڑی اہم بات ہے۔ حکومت نے اس سال تقریباً 208 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ 1 کروڑ 20 لاکھ خاندانوں کو کیش آمدنی دی جائے گی، جس سے ملک کے 30% آبادی مستفید ہو سکے گی۔ ان تمام منصوبوں میں نہ صرف خواتین بلکہ خصوصی افراد کی ضروریات کو بھی مد نظر رکھا گیا ہے اور ان کے لیے ایسے اقدامات کیے گئے ہیں۔ احساس کفالت پروگرام کے تحت اس مالی سال میں 70 لاکھ خواتین کو ماہانہ 2000 روپے دیے جائیں گے۔ اور 20 لاکھ خصوصی افراد کو ماہانہ 2000 روپے دینے کی منظوری بھی دی گئی ہے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے خواتین اور خصوصی افراد کی مالی شمولیت یقینی بنانے کے لیے خصوصی قرض کی اسکیم متعارف کرائی گئی، اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ قرض کی اسکیمیں تو موجود ہیں، بڑی اہم بات کر رہا ہوں، ذرا سا سوچنے کی بات ہے۔ قرض کی اسکیمیں تو موجود ہیں مگر مناسب آگہی نہ ہونے کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے قرض لینے والوں کی تعداد بہت کم ہے۔ ایک اور بہترین کامیاب جوان پروگرام ہے جس کے لیے اس سال تقریباً 100 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے۔ اس کے لیے کہ ملک کے نوجوانوں کو آسان شرائط پر اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے قرض دیے جائیں۔ اب تک 15 ارب روپے سے زائد کی رقم تقریباً 14,000 کاروبار شروع کرنے میں استعمال ہو چکے ہیں۔ حکومت نے نوجوانوں کی کیپیسٹی بلڈنگ کے اضافہ اور انہیں باہنر بنانے کے لیے ہنرمند پاکستان پروگرام کے لیے 10 ارب روپے کی رقم مختص کی ہے، اور اب ملک بھر میں 720 اداروں میں 1,70,000 نوجوانوں کو سکلز دی جا رہی ہیں اور ہنرمند بنایا جا رہا ہے۔ ذرا سا اجازت دیں۔ معزز حاضرین، اسی طرح حکومت عوام کے صحت کے مفت علاج کے لیے بھی پروگرام میں سرگرم عمل ہے۔ صحت سہولت پروگرام اور صحت کارڈ کے تحت پاکستان یونیورسل ہیلتھ کوریج کی طرف جا رہا ہے۔ اب تک 1 کروڑ 80 لاکھ خاندان، جو کہ تقریباً 8 کروڑ 10 لاکھ افراد بنتے ہیں، اس پروگرام سے مستفید ہو رہے ہیں۔ آپ کا تعلق چاہے خیبر پختونخوا سے ہو،
पंजाब या बलूचिस्तान से हो, इस्लामाबाद से हो या आज़ाद जम्मू और कश्मीर से, साबका फाटा के अजला से हो या गिलगित बल्तिस्तान से, आप जिस्मानी कमज़ोरी का माजूरी का शिकार हों या आपका ताल्लुक़ किसी भी अक़लियत से हो, रियासत आपकी सेहत के लिए भरपूर इक़दामात कर रही है। बहुत जल्द पूरी मुकम्मल आबादी को तक ये सेहत सहूलत प्रोग्राम पहुंचा दिया जाएगा। मज़ीद बरा हुकूमत मुल्क में टेली मेडिसिन के फ़रोग़ के लिए भी इक़दामात कर रही है और ये मेरा एक पसंदीदा टॉपिक है। इनमें सूबों से भी दरख्वास्त करता हूं मैं कि वो टेली मेडिसिन के तसव्वुर को अपनाने पर तवज्जो दें, जिससे गरीब आदमी या औरत, हम तो इस काबिल हैं कि किसी को फ़ोन भी कर लें पेट में दर्द हो, एक गरीब आदमी और औरत फ़ोन पर बात करके मशवरा तो ले ले, अस्पताल जाने की ज़रूरत तो ना हो उसको। तो मैं ये दरख्वास्त करता हूं कि टेली मेडिसिन पर तवज्जो दी जाए, घर पर बहुत बोझ अस्पतालों से बच जाएगा। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में बढ़ती हुई आबादी, इसका मुझे ख्याल है कि इसकी पर तवज्जो देनी चाहिए। इसकी वजह से वसाइल पर बोझ बढ़ रहा है और हमें तालीम, सेहत, खुराक, ट्रांसपोर्ट, पानी, निकासी आब और तवानाई जैसी ज़रूरियात ज़िंदगी अवाम तक पहुँचाने में मुश्किलात बढ़ती जाएंगी। हमें बच्चों की पैदाइश में वक्फा लाने, कुनबा छोटा करने, कुरानी आयात के मुताबिक माँ खुद अपने बच्चे को दूध पिलाए, इन चीज़ों को आम करने की ज़रूरत है ताकि बच्चों की बेहतरीन परवरिश हो सके। और जैसा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने अपनी पहली तकरीर में बच्चों की कमज़ोरी, स्टंटिंग और मेल न्यूट्रिशन का जिक्र किया था, वो इसी तरह से ठीक हो सकता है। मैं इस सिलसिले में मीडिया से, उलमा इकराम और माशरे के दीगर तबकात से गुजारिश कर रहा हूं कि इसमें हुकूमत की मदद करें और हुकूमत से दरख्वास्त कर रहा हूं कि इसमें फंडिंग बढ़ाने की ज़रूरत है। तालीम का शोबा बड़ी अहमियत का हामिल है और हुकूमत ने पाकिस्तान में यकसा तालीमी निसाब के निफाज के लिए इक़दामात किए हैं। इस बेहतरीन काम का मकसद बहुत अच्छा काम, मुल्क भर के बच्चों को मुसावी तालीम और एक मुत्तहिद कौम की तश्कील करनी है। एहसास स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत तकरीबन 50,000 तलबा को स्कॉलरशिप दिए गए और मजीद गुज़िश्ता 2 सालों में 1,42,000 तलबा को एहसास स्कॉलरशिप दी गई। पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में इतना बड़ा पैकेज आया है। और हाल ही में हायर एजुकेशन की जानिब से मुझे 2 हफ्ते पहले ये इत्तला दी गई है कि खुसूसी अफराद के लिए, मिनिस्टर साहिबा इस पर गौर करें, खुसूसी अफराद के लिए अपनी पॉलिसी में खुसूसी तलबा को मुल्क भर के जामियात में ट्यूशन फीस और हॉस्टल फीस की मद में मुकम्मल छूट देने का ऐलान किया है। इतने बड़े पैमाने पर लोगों की तालीम की फराहमी और इन्हें हुनरमंद बनाने का मकसद पाकिस्तान को समाजी और माशी तरक्की की राह पर गामजन करना है। एक अनपढ़ इंसान तो सिर्फ बोझ उठा सकता है, मगर एक तालीम याफ्ता फर्द जो है वो अपनी रोजी बढ़ाता है और कौम की रोजी भी, इनकम को भी बढ़ाता है।